अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। इक़बाल की पहली नज़म हमारे कोर्स में शामिल पहली नज़म रूह अर्ज़ी आदम का इस्तक़बाल करती है। इस नज़म का तारुफ़, ख़ुलासा और इसका पस मंज़र बयान कर रहे हैं इस लेक्चर में, और थोड़ा सा वजाहत की जाएगी कि ये क्या था और क्या हुआ। ये एक मुख्तसर सी नज़म है, 5 बंद हैं, मुखम्मस है, यानी 5 मिसरों पर मुश्तमिल हर बंद होगा। ये बाले जिब्रील की नज़म है, यानी 1905 से 1918 के दरमियान कहीं लिखी गई। असल तारीख़ इसकी हमें मालूम नहीं। इसकी रदीफ़ देख है और ये हर 5वें मिसरे में इस्तेमाल की जा रही है। ये बात तो मुख्तसर थी, हयात के हवाले से थी। शक्ल सूरत इस नज़म की क्या है, लेकिन आप ये देखेंगे कि इक़बाल की शायरी में हयात से ज़्यादा मौजू की अहमियत होती है। गुज़श्ता लेक्चर में हमने ये बात कही थी कि इक़बाल खुदी का पैगाम देता है, इंसान की मुमकिनात की बात करता है, इंसान के पोटेंशल्स की बात करता है। उसका अगर मुझे सबूत देना हो तो मैं ये नज़म दूंगा। रूह अर्ज़ी आदम का इस्तक़बाल करती है कि यहाँ इंसान क्या था, क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है और उसका असल मकाम क्या है। ये इस नज़म का सीक्वेंस चलता है। इंसान से बहस की गई है और इक़बाल रूह अर्ज़ी, दुनिया की रूह के अल्फाज में इंसान को उसका असल बता रहे हैं। खुदी का पैगाम इस नज़म से बेहतर हमारे लिए तलाश करना मुमकिन नहीं। हमने ये बात भी कही थी कि इक़बाल की शायरी कुरान पाक पर बेस करती है, तफसीर है, और इस नज़म का पस मंज़र तख्लीक़ आदम का वाक़या है जो सूरह बकरा में बयान किया गया। उसके मुख्तलिफ़ डायमेंशंस आयात हैं सूरह बकरा की, जहाँ वो बात की जाती है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, और वो आपके जहन में होगा कि अल्लाह ताला ने आदम को तख्लीक़ किया और उसको रूह अता की, फिर फरिश्तों को इस आदम को सजदा करने का हुक्म दिया गया, तमाम मखलूक़ात को, जिसमें इतराज़ ये किया गया कि या अल्लाह, ये तो दुनिया में फसाद फैलाएगा। जवाब ये दिया गया, तुम जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। और फिर तमाम मखलूक़ात ने इंसान की, आदम की बरतरी को तस्लीम किया कि जब आदम ने कुछ अल्फाज तख्लीक़ कर लिए सिवाय इब्लीस के, जो फरिश्तों का सरदार था। और फिर वो वाक़या आपके ज़हन में मौजूद है। बात यह है कि तख्लीक़ आदम एक ऐसा तसव्वुर है कि जो इक़बाल की शायरी में बार बार आता है, और इक़बाल इस सिलसिले में एक बहुत मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र रखते हैं। इक़बाल इस इंसान की आमद को या इंसान के ज़मीन पर भेजे जाने को एक सज़ा ताबीर नहीं करते, कि जो आम मजहबी नुक्ता नज़र है कि सज़ा के तौर पे भेजा गया। नहीं, इक़बाल ये कहता है कि यही अल्लाह का मतमए नज़र था, उसका प्लान ही यही था कि इंसान इस दुनिया में आए और फिर
وہ اپنا وہ مقام ری گین کرے کہ جو اس کا ہے۔ دیکھیے کیا ہوا، کیسے ہوا، وہ واقعہ آپ کے ذہن میں ہے، لیکن ایک حدیث قدسی کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ جب میں نے چاہا کہ میں چاہ جاؤں تو میں نے تمہیں انسان کو تخلیق کیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک حدیث قدسی ہے، قرآن پاک کا حصہ نہیں، لیکن حدیث قدسی کا تصور آپ کو معلوم ہوگا۔ سوچنے کی بات، سمجھنے کی بات یہ کہ انسان کی تخلیق کا مقصد ہی اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا ہے، اور یہ بھی سوچئے، یہ بھی سمجھئے کہ جب عشق، اللہ تعالیٰ سے محبت ہی مقصد ہے، انسان کو بنایا ہی اس لیے گیا، تو پھر عشق کا تقاضا یہ بھی ہے کہ اپنے محبوب کے، اللہ کے قریب ہونے، اس کا قرب حاصل کرنے، اس کی اپروبیشن حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ دیکھیے نا، ایک لمحے کو ہم اس ٹاپک کو چھوڑ کر ایک عام سی بات کرتے ہیں۔ انسان عام زندگی میں جس سے محبت کرتا ہے اس کی اپروول حاصل کرنا چاہتا ہے نا۔ جب آپ کہتے ہیں کسی سے محبت کرتے ہیں، کسی انسان سے، نوجوان ہو، میں مزید بات نہیں کرتا، لیکن جو بھی ہے آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ اس فارم میں ڈھل جائیں کہ جو آپ کے بیلوڈ کو پسند ہے، رائٹ؟ سو جب انسان اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کی یہ خواہش بھی ہوگی کہ وہ اپنے اس حقیقی محبوب کی قربت، اس کا اپروول، اس کی اپروبیشن حاصل کرے۔ یہی انسان کی عبادت ہے۔ جن چیزوں کو ہم عبادت کہتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ساری چیزیں عبادات ہیں، لیکن یہ مکمل عبادات نہیں، یہ عبادت کا حصہ ہیں۔ یہ تسبیح ہیں، اللہ تعالیٰ کی تعریف ہیں، یہ وہ ذریعہ ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان کو یہ ریمائنڈ کرا رہا ہے کہ تمہارا اصل مقصد کیا ہے۔ These are reminders، یہ تو تسبیح ہے، اور یہ تسبیح باقی سب مخلوقات بھی کر رہی ہیں اپنے اپنے انداز میں، لیکن اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ فرماتا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا عبادت کے لیے۔ پھر عبادت کیا ہے؟ عبادت یہ ہے کہ انسان اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو استعمال کرے، اس کو وہ مقام دوبارہ حاصل کر لے کہ جو اس کے لیے متعین کیا گیا۔ جو کیپیسٹیز اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر رکھی، جو صلاحیتیں، جو پوٹینشل ہمیں دیا گیا، اس کو استعمال کرے، وہ خوبیاں، وہ صفات اپنائی بڑھائی جائیں جو اللہ کو پسند ہیں، اور اللہ کو وہی خوبیاں پسند ہیں کہ جو اس کی اپنی ذات میں موجود ہیں۔ دیکھیے، اللہ کے تمام نام صفاتی ہیں، کسی صفت کو ظاہر کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ صلاحیت دی ہے، اس کو یہ اس کے میک اپ میں یہ بات رکھ دی ہے کہ وہ جو جس طرح اپنے آپ کو مولڈ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، اپنے آپ کو تبدیل کر سکتا ہے،
اور یہ ایک ایسی صلاحیت ہے کہ جو کسی اور مخلوق کو نہیں دی گئی. انسان کے علاوہ، میں جنوں کی بات نہیں کر رہا، دیٹ از another topic. کسی اور مخلوق کو دیکھیے، جانور، پودے، درخت، تمام چیزیں they are never changing. وہ کانشیسلی اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکتے، وہ کانشیسلی کوئی فیصلہ بھی نہیں کر سکتے. وہ ایک جبلت پر اللہ تعالیٰ کے سیٹ کیے ہوئے سافٹ ویئر پر چل رہے ہیں. انسان کو یہ خوبی دی گئی کہ وہ صحیح غلط کا فیصلہ کر سکتا، اختیار دیا گیا. اچھائی کو اڈاپٹ کرنے کا بھی، برائی کے راستے پہ چلنے کا بھی، اور پھر اس سے یہ توقع کی گئی، اس سے یہ خواہش کی گئی کہ اب تم ایک فری ول کے طور پر، ایک آزاد خود مختار وجود کے طور پر دوبارہ اس ذات بابرکات سے محبت کرو جس نے تمہیں یہ سب کچھ عطا کیا. عزیز طلبہ، اللہ کا قرب حاصل کرنا یہ ہے کہ جو مواقع، جو خوبیاں اس نے ہمیں عطا کر دیں یا جن کے بارے میں ہمیں بتا دیا گیا، وہ ہم حاصل کر لیں. یہ گروتھ ہے، انسان کی گروتھ، نمو جس کو آپ کہیں، بڑھنا، ڈیولپ کرنا، ترقی کرنا. لیکن سب سے بہتر لفظ گروتھ یا نمو ہے. ترقی، بڑھنا، پھلنا، پھولنا، ایک شخصیت کے طور پر، انسان کے طور پر. اور یہی جب ہم اس کا راستہ اختیار کر لیں گے تو ہم اس مقصد کی تکمیل کر دیں گے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے متعین کیا. اور پھر ہم واپس اسی واقعے کی طرف چلتے ہیں کہ جب آدم کو تخلیق کیا گیا تو اسے حضرت آدم علیہ السلام کو، ان کو ایک ایسی انوائرمنٹ میں رکھا گیا، جنت میں، جہاں دیکھیں جنت کی ڈیفینیشن کیا ہے. اپارٹ فرام دوز ریورز آف ہنی اینڈ ملک اینڈ دا حوریز، ہم اس کی بات نہیں کر رہے. جنت کی اصل ڈیفینیشن کیا ہے؟ جنت ایک ایسا انوائرمنٹ ہے کہ جہاں آپ جو چاہیں وہ ہو جائے. آپ کے ارادے، خواہش اور عمل میں کوئی فاصلہ نہ ہو. جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہو جائے گا. جنت، انسان کو، آدم کو اس جنت میں رکھا گیا کہ جہاں وہ جو ارادہ کرتے، جو صدق پیدا کرنا چاہتے، جو قرب الہی حاصل کرنا چاہتے، جو خوبی اپنے اندر ڈیولپ کرنا چاہتے، وہ ہو جاتے. پھر ایک نادانی کہ جب شیطان کے، ابلیس کے بہکاوے میں آ کر آدم ایک ایسا پھل کھاتے ہیں کہ جس سے منع کیا گیا. اور پھر ایک اللہ کی نافرمانی کے نتیجے میں انہیں دنیا میں بھیجا جاتا ہے. آدم کو اس بات کا احساس ہے کہ ان سے ایک غلطی ہو گئی، لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ اب بھی مقصد تخلیق انسان کا وہی ہے کہ اسے اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، اسے اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا ہے، اسے اللہ سے عشق کرنا ہے. عشق کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ What is
love, what is passion? मोहब्बत तो एक बात है ना, इश्क क्या है? इश्क ये है कि जब बाकी हर चीज़ को छोड़कर एक नुक्ते पर तमाम सोचें मुर्तकिज़ कर दें तो वो इश्क है। ये इश्क की बड़ी बुनियादी तारीफ है, इसको ज़हन में रखिएगा। इंसान को अल्लाह से इश्क करना था, और इश्क का हमने ये बात कह दी, तकाज़ा ये था कि वो अल्लाह की दी हुई सिफ़ात को इस्तेमाल करे, और जब वो वैसा बन जाएगा कि जैसा अल्लाह उसे बनाना चाहता है तो वो अल्लाह के करीब हो जाएगा। ये वो सीक्वेंस है जो जन्नत में मौजूद था, लेकिन दुनिया में आकर ये हालात मुश्किल हो गए। अब ख्वाहिश और अमल के दरमियान रुकावटें आ गईं। अब कुछ फितरी कवानीन दरमियान में आ गए। अब जो इंसान सोचता था, जो चाहता था, उसके रूबा अमल आने में, उसके वक़ू पजीर हो जाने में कुछ दुश्वारियाँ हायल हो गईं, कुछ टेम्पटेशंस आ गईं, कुछ नफ्स दरमियान में आ गया, मुश्किलात बढ़ गईं, लेकिन मकसद अब भी वही रहा। और जब इंसान इस मकसद को समझ ले, उन खूबियों को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश कर ले, तो फिर वो उस अल्लाह के रास्ते पर, उसके कुर्ब की मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू कर देगा। लेकिन ये बात भी याद रखिए कि अल्लाह इंसान से मोहब्बत करता है 70 माओं से ज़्यादा। उसकी रहमत बेइंतहा है, बेकिनार है, लामहदूद है। उसकी रहमत, उसकी आफियत, उसका अफ़्व दरगुज़र, उसकी माफ़ी बेइंतहा है। और फिर अल्लाह ने इंसान को खाली हाथ दुनिया में नहीं भेजा, बहुत कुछ अता किया। अल्लाह ताला ने इंसान को क्वेश्चन पेपर भी पहले बता दिया, सवाल भी बता दिए हैं, ओपन बुक भी कर दी है, एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी दे दी है, और कहा है कि जा अब इम्तहान दे। देखिए, हमें बता दिया गया है कि हमारी मंजिल क्या है, हमें वो क्वेश्चन पेपर भी दे दिया गया है, हमें कुरान पाक की सूरत में एक गाइड बुक भी दे दी गई है, रसूल पाक की सूरत में एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी दे दी गई है। ये सब कुछ होते हुए अब अल्लाह की रहमत से कौन इनकार कर सकता है? इकबाल इस नज़म में अल्लाह की इन इनायात को और इंसानों के उस रास्ते को, मंजिल को डिफाइन कर रहे हैं कि जो कुछ इस दुनिया में होना। नज़म शुरू करने से पहले हम ये बात करें कि ये इस रूह अर्ज़ी आदम का इस्तक़बाल करती है। इससे पहले एक और नज़म मौजूद है कि फरिश्ते आदम को जन्नत से रुखसत करते हैं, और इस नज़म के मैं आपको 2 शेर सुना रहा हूँ। अता हुई है तुझे रोज़ शब की बेताबी, खबर नहीं है कि तू खाकी है या कि सीमा भी। सुना है खाक से तेरी नमूद है, लेकिन तेरी सरिश्त में है कौकबी और महताबी। यानी इंसान अजीम है, फरिश्ते तक हैरान हैं
کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کس قدر عظیم مخلوق تخلیق کر کے دنیا میں بھیجی ہے۔ انسان مجبور مقہور نہیں، وہ تو اللہ کا نائب اور اس کا محبوب بندہ ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔